أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر أبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر इन्ना कौन सा मद है? मद क्यों? अलग अलग कलमे में हर्फ मद्दा और हमजा सही है। फिर उसके बाद क्या है? कौसर, रा के ऊपर क्या है? मोटी पढ़ेंगे बारीक पढ़ेंगे, और अगर हमने इसको बारीक पढ़ लिया तो क्या होगा? सिफात आरिज़ा की गलती होगी नहीं होगी? इस गलती का नाम क्या है? लहने अरे लहने खफी, लहने खफी हल्की गलती है जो माहिरीन जानते हैं, उसके अलावा और कोई नहीं जानता। सही है। अब देखिए वक़फ़ की सूरत में ये जो रा है, ये रा इसका ज़बर तो ख़त्म हो जाएगा, इसके ऊपर क्या आ जाएगा? सुकून। इसके ऊपर क्या आ जाएगा? सुकून। क्या आ जाएगा? अब इस सुकून से पहले देखना है कि साकिन से पहले ज़बर है या पेश है। अगर साकिन से पहले ज़बर या पेश हो तो तब भी रा मोटी पढ़ेंगे, तभी क्या पढ़ेंगे? इसलिए इस रा को यहाँ मोटी पढ़ेंगे। रा साकिन से पहले ज़बर या पेश हो तो वो रा क्या होती है? मोटी होती है। लिहाजा रा साकिन से पहले सा के ऊपर ज़बर है वक़फ़ की सूरत में, इसलिए इसको क्या पढ़ेंगे? मोटी पढ़ेंगे। फसल्लि लिरब्बिका, रब रा क्या पढ़ेंगे? क्यों? रा के ऊपर ज़बर है। वनहर, हाँ रा क्या पढ़ेंगे? मोटी पढ़ेंगे बारीक पढ़ेंगे? क्यों? इसलिए कि रा साकिन से पहले क्या है? ज़बर। इन यहाँ क्या होगा? ये कौन सा है? शानिअका हुवल अबतर। तर, यहाँ रा को क्या पढ़ेंगे? बारीक या मोटी? तो मोटी पढ़ो ना, तर तर। अच्छा, ये रा यहाँ पर वक़फ़ की सूरत में क्या बन रही है? साकिन। और साकिन से पहले क्या है? ज़बर। और साकिन से पहले अगर ज़बर यहाँ पेश हो तो मोटी पढ़ेंगे। सूरतुल माऊन मक्किया, मदनिया है। सूरतुल माऊन मदनिया, मक्किया है। नजर है सहारा है जैसे मक्किया, मदनी है। मक्किया, अच्छा मक्किया और मदनिया के मुतालिक जो बात बताई थी वो याद है? मक्की किसको कहेंगे? नहीं, वही वाली पुरानी वाली बात, पठान की एक ही बात होती है ना। एक पठान से किसी ने पूछा 30 साल बाद आपकी उम्र कितनी? उसने कहा 30 साल। और 30 साल पहले भी 30 साल, तो उसने कहा पठान की एक बात होती। तुम लोग की वही वाली बात है, एक बात कि भाई 30 साल उम्र है। बाबा हिजरत से पहले हिजरत की बात बताओ। हिजरत से पहले को क्या कहते हैं? और हिजरत के बाद? सूरतुल माऊन मक्किया।
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम। वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन। अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, नमाजियों के लिए हलाकत है। इसका माना क्या है? नमाजियों के लिए यह मुकम्मल आयत है, नमाजियों के लिए हलाकत है। तो कोई कुरान करीम की यह आयत सुने और आगे पीछे गौर फिक्र न करे कि इसके बाद कौन सी आयत है, वो कहेगा नमाजियों के लिए हलाकत है, मैं तो नमाज नहीं पढ़ता, मैं तो नमाज। इसलिए बेहतर यह है कि यहाँ पर वक़फ़ न करे। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। उन नमाजियों के लिए हलाकत है, हलाकत है नमाजियों के लिए। कौन से नमाजियों के लिए? अल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों में सुस्ती करते हैं। जो क्या करते हैं? सही है जी। और अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, रा मोटिए बारीक, क्यों? फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम। यतीम ये क्या है? कौन सा मद है? या मद्दा है, सही है ना। और कौन सा इस मद का नाम क्या है? मद्दे, मद्दे असली। लेकिन वक़फ़ की सूरत में ये मद्दे असली मद्दे फरी बन जाएगा। इसलिए कि आपको बताया था कि हुरूफ मद्दा के बाद हमजा और सुकून अगर हो तो फिर वो क्या बनेगा? मद्दे फरी। क्या बनेगा? मद्दे फरी। तो यती, यती, यतीमा, यती
ما. اب اس صورت کے اندر یہ تو مد اصلی ہے نا اگر میم کے اوپر زبر پڑیں گے، لیکن اگر میم کے اوپر باجی ٹھہرے تو پھر کیا ہوگا؟ سکون ہوا نہیں ہوا؟ سکون ہوا نہیں ہوا؟ حروف مدہ کے بعد ساکن ہوا نہیں ہوا؟ اب جب حروف مدہ کے بعد ساکن ہو تو پھر وہ کون سا مد ہوتا ہے؟ مد اصلی ہوتا ہے مد فرعی؟ مد فرعی. تو یہ مد فرعی ہے. کون سا والا مد ہے؟ مد بالسکون. مد بالسکون. آئے سمجھ میں؟ لیکن یہ جو سکون ہے، یہ سکون کون سا سکون ہے؟ لازمی ہے عارضی ہے؟ عارضی ہے نا، کبھی ہو سکتا ہے اور کبھی نہیں ہو سکتا. آپ کی مرضی ہو، پڑھنا چاہے تو پڑھے، اور اگر آپ یہاں نہیں ٹھہرنا چاہتے، وقف نہیں کرنا چاہتے تو نہ کرے. تو یہ سکون کون سا ہو گیا؟ سکون عارضی. اور سکون عارضی کے اندر کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو کبھی پڑھ سکتے اور کبھی نہیں پڑھ سکتے. تو یہاں مد اگر کرنا چاہے وقف تو پھر مد کریں گے، اور اگر یہاں ٹھہرتے نہیں تو مد کرنے کی ضرورت ہو. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. آپ دیکھیں مسکینی، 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 یہ کیا ہو گیا؟ مد اصلی. لیکن اگر ہم یہاں ٹھہر گئے تو پھر یہ کیا ہوگا؟ مد فرعی. اور اس کا نام کون سا ہوگا؟ مد لازم. تو خدا پوئے گا کہاں پر ہے بھائی؟ مد لازم نہیں ہوگا. کون سا ہوگا؟ مد عارض. صحیح ہے نا؟ یہ بھائی وقف کی وجہ سے ہے نا، عارضی مسئلہ ہے. اگر ہم یہاں وقف نہیں کرنا چاہتے تو پھر یہاں کیا ہوگا؟ یہاں مد ہوگا؟ مد تو ہوگا لیکن مد فرعی نہیں ہوگا. کون سا نہیں ہوگا؟ بات سمجھ میں آ گئی نہیں؟ مد عارض نہیں ہوگا، مد عارض. اور اگر ہم ٹھہریں گے تو پھر یہ کہ مد عارض ہوگا. سمجھ میں آیا نہیں آیا؟ آیا سمجھ میں؟ فوائل للمصلین. نہ یہاں پر بھی مد ہے نہیں ہے، یہاں ساکن، اس سے پہلے کیا ہے؟ زیر. حرف مدہ ہے تو مد اصلی تو ہوا نہیں ہوا، لیکن یہ کہ یہاں پر اگر ہم ٹھہرے وقف کرے تو پھر یہ مد کون سا بن جائے گا؟ مد عارض. مد فرعی عارض، مد فرعی عارض. صحیح ہے؟ الذین هم عن صلاتهم. دیکھو یہاں ہم غنہ کر رہے نہیں کر رہے؟ کر رہے نہیں کر رہے؟ صلاتهم ساہونا، ساہونا. اب ساہو واو ساکن، اس سے پہلے کیا ہے؟ پیش. مد اصلی ہوا. اب مد اصلی کے بعد مد فرعی بھی کرنا ہے. اگر ہم وقف کریں گے تو ساہون، یہ کیا ہو گیا؟ حروف مدہ کے بعد ساکن ہوا نہیں ہوا؟ ساکن ہونے کے صورت میں یہ کیا ہوگا؟ وقفے. کون سا ہوگا؟ وقفے عارض. الذین هم یراؤون. اب یراؤون کے اوپر جو مد ہے یہ کون سا مد ہے؟ بتاؤ. متصل نہ؟ متصل. ہاں مد. اور پھر اس مد متصل کے بعد اونا، اونا، اون، یہ اون کے اوپر پھر مد جو ہوگا یہ کون سا ہوگا؟ مد عارض ہوگا. یہ کیا ہوگا؟ آیا سمجھ میں؟ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. عو کے اوپر کیا ہوا؟ مد ہوا نہیں ہوا؟ لیکن یہ کہ اگر ہم یہاں ٹھہریں گے وقف کریں گے تو پھر کون سا مد ہوگا؟ مد. آیا سمجھ میں؟ آیا سمجھ میں؟ اچھا اس میں کوئی بات تو پوچھنی نہیں ہے؟ کوئی بات پوچھنی ہے؟ بتاؤ.